बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। कट्टरपन और नस्ल परस्ती के खिलाफ दुनिया भर में लड़ाई की जरूरत। न्यूजीलैंड की वजीर आजम का बयान, कहा गोरों की कौम परस्ती पूरी दुनिया का मसला है। जाँ बहक होने वालों की तदफीन का सिलसिला जारी। जज्बाती मंजर, पूरे न्यूजीलैंड से वॉलंटियर्स क्राइस्ट चर्च पहुंचे। क्राइस्ट चर्च दहशतगर्द तीसरे हमले के लिए जा रहा था, न्यूजीलैंड पुलिस का बयान। न्यूजीलैंड हमले पर तैयब एर्दोगान की तकरीर से तनाज़ा। जसिंडा आर्डन ने सफाई मांगी, वजीर खारिजा को तुर्की भेज दिया। माइक पॉम्पियो कुवैत पहुंचे, खलीजी मुल्कों में इत्तेहाद की जरूरत पर जोर दिया। ईरान के खतरे का मसला उठाया। इसराइली फौज की कार्रवाइयों में 3 फलस्तीनी जाँ बहक। यूसुफ अलैहिस्सलाम के मजार के करीब झड़पें। रशिया के वजीर दिफा ने की बशार अल असद से मुलाकात, पुतिन का पैगाम पहुंचाया। सीरियन सदर ने कहा बाज मुल्क दहशतगर्दों की मदद कर रहे हैं। अफ्रीका के मुल्क मोज़म्बिक में तूफान से बदतरीन तबाही, 1000 हलाकतें। यूनाइटेड नेशंस ने कहा बहुत बड़े इंसानी बहरान का सामना है। नीरव मोदी लंदन में गिरफ्तार, अदालत में पेश किया गया। मुलजिम ने जमानत के लिए की 5 लाख पाउंड की पेशकश। असीमानंद और साथी समझौता एक्सप्रेस केस में बरी। एनआईए अदालत ने कहा तहकीकाती एजेंसी इल्जामात साबित नहीं कर सकी। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। न्यूजीलैंड की वजीर आजम जसिंडा आर्डन ने कट्टरपन और नस्ल परस्ती के खिलाफ दुनिया भर में लड़ाई की जरूरत पर जोर दिया है। क्राइस्ट चर्च सानहे के बाद अपने पहले तफसीली इंटरव्यू में उन्होंने इस ख्याल को रद्द कर दिया कि इमिग्रेशन में इजाफे की वजह से नस्ल परस्ती बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि यह हमारी जिम्मेदारी है कि कट्टरपन के नजरिए का खात्मा करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि कहीं भी इस तरह के ख्यालात पनपने ना पाएं। वो चाहती हैं कि पूरी दुनिया से इस तरह के नासूर को मिटाया जाए और वो पूरी दुनिया से इस लड़ाई की अपील करती हैं। उन्होंने रेफ्यूजियों को कबूल करने के न्यूजीलैंड के रिकॉर्ड का बचाव किया। उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड इस्तकबाल करने वाला मुल्क है। उन्होंने क्राइस्ट चर्च हमला आवर का नाम ना लेने के अपने फैसले का बचाव किया। न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्ट चर्च में मस्जिदों पर दहशतगर्द हमले में जाँ बहक लोगों की तदफीन का सिलसिला जारी है। न्यूजीलैंड के शहरों से वॉलंटियर्स तदफीन के अमल में मदद करने के लिए और मुतासरा खानदानों से यकजहती के इजहार के लिए क्राइस्ट चर्च पहुंच रहे हैं। इस दौरान न्यूजीलैंड की वजीर आजम ने इस हमले को दहशतगर्द कार्रवाई करार देते हुए कहा कि मुल्क में हथियारों का आसानी से मिलना एक बड़ा चैलेंज है। बीबीसी से बातचीत करते हुए वजीर आजम ने कहा कि गोरों की कौम परस्ती दुनिया भर का मसला है। उन्होंने कहा कि यह हमला ऑस्ट्रेलिया के एक शहरी ने किया, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि यह मसला हमारे पास नहीं पाया जाता। उन्होंने कहा कि जब वो वेलिंगटन की एक मस्जिद में गई तो वहां एक बच्चे ने उनसे पूछा कि क्या अब हम महफूज हैं। उन्होंने कहा कि यह मेरी जिम्मेदारी है कि मैं हर एक की हिफाजत को यकीनी बनाऊं। इस दौरान 28 साल हमला आवर के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी गई। न्यूजीलैंड पुलिस के एक ओहदेदार ने कहा है कि हमला आवर एक तीसरे मकाम पर हमले के लिए जा रहा था जिसे रोक लिया गया। 2 मस्जिदों पर हमले में 50 लोग जाँ बहक हुए थे। हमला आवर के खिलाफ कत्ल का इल्जाम लगाया गया। पुलिस कमिश्नर माइक बुश ने कहा कि ओहदेदारों को यकीन है कि उन्होंने हमला आवर को तीसरे हमले के लिए जाते हुए गिरफ्तार किया।
نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کے وزیر خارجہ ونسٹن پیرس ترکی جائیں گے اور کرائسٹ چرچ حملے کے بارے میں ترکی کے صدر طیب اردوان کی طرف سے کیے گئے بعض ریمارکس پر بات چیت کریں گے۔ طیب اردوان نے اپنی AK پارٹی کی ایک میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے نیوزی لینڈ حملے کے ویڈیوز دکھائے تھے اور ایک جارحانہ تقریر کی تھی۔ جو کوئی مسلمانوں کے خلاف جذبات کے ساتھ ترکی آئے گا اسے تابوتوں میں واپس بھیجا جائے گا، ایسا انہوں نے بیان دیا تھا۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم نے کہا کہ ان کے وزیر خارجہ اس ریمارک کے بارے میں ترکی سے صفائی مانگیں گے۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے بھی طیب اردوان کے بیان پر تنقید کی اور اسے غیر ذمہ دارانہ اور دل آزار قرار دیا۔ طیب اردوان نے کہا تھا کہ مسلم دشمن آسٹریلین شہریوں کو ان کے باپ دادا کی طرح جو پہلی عالمی جنگ کے دوران گیلیپولی آئے تھے تابوتوں میں واپس بھیجا جائے گا۔ اس لڑائی میں گیلیپولی کی لڑائی میں سلطنت عثمانیہ کی فوج سے لڑتے ہوئے 8000 سے زیادہ آسٹریلینز ہلاک ہوئے تھے۔ UAE میں ایک شخص کو ملک سے باہر کر دیا گیا جس نے نیوزی لینڈ کے حملے کے بعد جشن منایا تھا۔ ایک سیکیورٹی کمپنی ٹرانس گارڈ نے کہا کہ ایک ملازم نے کرائسٹ چرچ حملے کے بعد فیس بک پر اس حملے کی تعریف کی تھی، جس کے بعد اسے نوکری سے نکال دیا گیا اور UAE سے باہر کر دیا گیا۔ امریکہ کے سیکریٹری اسٹیٹ مائک پومپیو نے ایک بار پھر مڈل ایسٹ کا دورہ شروع کیا اور خلیجی ملکوں کے بیچ اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ وہ تیسری امریکہ کویت اسٹریٹجک بات چیت میں حصہ لینے کے لیے کویت سٹی پہنچے۔ بتایا گیا کہ وہ سائبر سیکیورٹی، ٹریڈ اور ڈیفنس میں تعاون کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں۔ تقریباً 2 سال پہلے سعودی عرب اور اس کے اتحادی ملکوں بحرین، UAE اور ایجپٹ نے قطر سے تعلقات توڑ لیے تھے، جس کے بعد خلیجی ملکوں میں بحران پیدا ہو گیا۔ سعودی اتحاد نے قطر پر دہشت گردی کی مدد کا الزام لگایا، لیکن قطر ان الزامات کو غلط بتاتا ہے۔ تب سے ہی کویت اس بحران کو حل کرنے کے لیے کوششیں کرتا رہا ہے، لیکن ان کوششوں کے کوئی ٹھوس نتیجے نہیں نکلے۔ کویت سٹی روانہ ہونے سے پہلے فلائٹ میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے پومپیو نے کہا کہ وہ اس دورے کے دوران ایران کے خطرے سے نمٹنے کی ضرورت پر بات چیت کریں گے۔ وہ ایران سے نمٹنے کے لیے عرب ملکوں کی فوج بنانے پر بھی زور دیں گے، جس میں امریکہ اہم رول ادا کرے گا۔ اس اتحاد کو عرب نیٹو کہا جا رہا ہے۔ اس اتحاد کو مڈل ایسٹ اسٹریٹجک الائنس کا نام دیا گیا ہے۔ کویت کے دورے کے بعد پومپیو اسرائیل کا دورہ کریں گے، جہاں الیکشنز کی مہم آخری مرحلے میں ہے۔ ان الیکشنز میں وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کو سخت مقابلے کا سامنا ہے۔ پومپیو کچھ دیر کے لیے لبنان بھی جائیں گے، جہاں وہ خطے میں حزب اللہ کے رول پر بات کریں گے۔ امریکہ نے ایک بار پھر الزام لگایا کہ ایران اپنے میزائل پروگرام کے ذریعے مڈل ایسٹ کا استحکام بگاڑ رہا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ ایران یمن میں الحوثیوں اور لبنان میں حزب اللہ کو مدد دے رہا ہے۔ امریکہ کی ایک سینئر عہدیدار نے یہ بات بتائی۔ اسسٹنٹ سیکرٹری آرمز کنٹرول یالین ہیبلٹ نے کہا کہ ایران کو فوری اپنی میزائل سرگرمیاں بند کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کا میزائل پروگرام مڈل ایسٹ میں تناؤ بڑھانے کی ایک وجہ ہے اور اس سے استحکام بھی متاثر ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران الحوثیوں کو بیلسٹک میزائل دے رہا ہے، جن کا استعمال سعودی عرب پر حملوں کے لیے کیا جا رہا ہے۔ امریکی حکومت نے کہا ہے کہ وہ ایران سے تیل خریدنے کے معاملے میں عراق کو دوسری مرتبہ 90 دن کی چھوٹ دے گی۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ بات بتائی۔ اس طرح عراق کچھ اور وقت کے لیے ایران سے تیل، گیس اور بجلی خرید سکے گا۔ اسرائیلی فوج نے 2 الگ الگ واقعات میں 3 فلسطینیوں کو ہلاک کر دیا۔ ایک 19 سالہ فلسطینی عمر ابو لیلا پر 2 دن پہلے مغربی کنارے میں چاقو اور بندوق سے حملے کرنے کا الزام لگایا گیا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ اس حملے کے بعد ہی عمر فرار تھا، جو رام اللہ کے قریب ایک گھر میں پایا گیا۔ اسرائیلی عہدیداروں نے بتایا کہ سپاہیوں پر فائرنگ کے بعد اسے ہلاک کیا گیا۔ یہ سپاہی اسے گرفتار کرنے کے لیے پہنچے تھے۔ اسرائیل کی سیکیورٹی سروس نے یہ بات بتائی۔ متاثرہ مقام پر اس واقعے کے بعد فلسطینی نوجوانوں اور فوج کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ جھڑپوں میں 9 لوگ زخمی ہوئے۔ فلسطین کی وزارت صحت نے بتایا کہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے 2 دوسرے فلسطینیوں کو بھی گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ ان کی پہچان 21 سالہ راد حمدان اور 20 سالہ زید نوری کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ یہ واقعہ حضرت یوسف علیہ السلام کے مزار کے قریب پیش آیا، جو نابلس میں ہے۔ ریڈ کریسنٹ نے بتایا کہ اسرائیلی فوج نے ایمرجنسی ورکرز کو اس مقام پر پہنچنے سے روک دیا اور ایمبولینس پر بھی فائرنگ کی۔ اس موقع پر جھڑپیں بھی ہوئی۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ ایک گاڑی سے یہودی عبادت گزاروں پر بم پھینکنے کی کوشش کی گئی اور سپاہیوں نے اس کے جواب میں گاڑی پر فائرنگ کی۔ اسرائیلی فوج نے میتوں کو اپنے قبضے میں لے لیا اور کافی دیر بعد انہیں فلسطینی اتھارٹی کے حوالے کیا گیا۔ مزار حضرت یوسف علیہ السلام پر اسرائیلی اور فلسطینیوں کے درمیان جھڑپیں ہوتی رہتی ہیں اور یہ دونوں کے بیچ تناؤ کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اتوار کے دن 19 سالہ ابو لیلا نے مغربی کنارے کی ایک مشہور سڑک پر حملہ کیا تھا، جس میں ایک اسرائیلی سپاہی اور ایک یہودی عالم ہلاک ہوا تھا اور ایک اسرائیلی فوجی زخمی ہوا تھا۔
اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے اس مقام کا دورہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس حملے کا سخت جواب دیا جائے گا۔ نتنیاہو نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ دہشت گرد ہمیں یہاں سے اکھاڑ نہیں سکیں گے۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ فوج نے ابو لیلا کے بعض رشتہ داروں کو گرفتار کر لیا۔ سیریا کے صدر بشار الاسد نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں بعض ملکوں کے دوغلے پن پر تنقید کی ہے۔ سیریا کے لیڈر نے رشیا کے وزیر دفاع سرجی شیگوف سے دمشق میں ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ بعض ملکوں نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی کو صرف بیانات کی حد تک محدود کر دیا ہے، جبکہ وہ حقیقت میں دہشت گردوں کی مدد کرتی ہیں اور دہشت گردوں کے ساتھ مل کر کام کرتی ہیں اور کئی علاقوں میں دہشت گردوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ سانا نیوز ایجنسی نے بشار الاسد کے حوالے سے کہا کہ یہ ملک شہری ہلاکتوں کے ذمہ دار ہیں۔ سرجی شیگوف نے رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین کا ایک پیام بشار الاسد کو پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ رشیا دہشت گردی کے خلاف سیریا کے عوام کی ہر ممکن مدد کرتا رہے گا اور سیریا کی آزادی، خود مختاری اور علاقائی یکجہتی کی حفاظت کرے گا۔ دنیا بھر سے میں اب وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراز۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ کٹر پن اور نسل پرستی کے خلاف دنیا بھر میں لڑائی کی ضرورت۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کا بیان، کہا گوروں کی قوم پرستی پوری دنیا کا مسئلہ ہے۔ جاں بحق ہونے والوں کی تدفین کا سلسلہ جاری، جذباتی منظر، پورے نیوزی لینڈ سے والنٹیئرز کرائسٹ چرچ پہنچے۔ کرائسٹ چرچ دہشت گرد تیسرے حملے کے لیے جا رہا تھا، نیوزی لینڈ پولیس کا بیان۔ نیوزی لینڈ حملے پر طیب اردوان کی تقریر سے تنازع، جسنڈا آرڈن نے صفائی مانگی، وزیر خارجہ کو ترکی بھیج دیا۔ مائک پومپیو کویت پہنچے، خلیجی ملکوں میں اتحاد کی ضرورت پر زور دیا، ایران کے خطرے کا مسئلہ اٹھایا۔ اسرائیلی فوج کی کارروائیوں میں 3 فلسطینی جاں بحق، یوسف علیہ السلام کے مزار کے قریب جھڑپیں۔ رشیا کے وزیر دفاع نے کی بشار الاسد سے ملاقات، پوٹین کا پیام پہنچایا۔ سیرین صدر نے کہا بعض ملک دہشت گردوں کی مدد کر رہے ہیں۔ افریقہ کے ملک موزمبیق میں طوفان سے بدترین تباہی، 1000 ہلاکتیں، یونائیٹڈ نیشنز نے کہا بہت بڑے انسانی بحران کا سامنا ہے۔ نیرو مودی لندن میں گرفتار، عدالت میں پیش کیا گیا، ملزم نے ضمانت کے لیے کی 5 لاکھ پاؤنڈ کی پیشکش۔ اسیمانند اور ساتھی سمجھوتا ایکسپریس کیس میں بری، NIA عدالت نے کہا تحقیقاتی ایجنسی الزامات ثابت نہیں کر سکی۔ جارکتا انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو قازقستان میں اچانک بڑی سیاسی تبدیلی آئی ہے۔ ملک میں لمبے عرصے سے حکومت کرنے والے نور سلطان نظربایوف نے اچانک استعفیٰ دے دیا ہے۔ ان کی جگہ ایک عبوری صدر نے حلف لیا۔ وہ 1991 سے قازقستان کے صدر تھے۔ نظربایوف نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ نئی نسل کے لیڈر ذمہ داری سنبھالیں۔ سینٹ کے چیئرمین قاسم حجرات نے ایک سادہ تقریب میں عبوری صدر کی حیثیت سے حلف لیا۔ 2 مرتبہ وہ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں۔
इस दौरान अबूरी सदर ने दारुल हुकूमत का नाम बदलकर नूर सुल्तान नजरबायोव के नाम पर रखने की तजवीज़ पेश की है। अबूरी सदर ने कहा कि मेरी तजवीज़ है कि दारुल हुकूमत आस्ताना मुल्क के पहले सदर के नाम पर रखा जाए और उसका नया नाम नूर सुल्तान हो। अफ्रीका के बाज़ मुल्कों में तूफान और सैलाब से जबरदस्त तबाही आई और हलाकतों की तादाद काफी ज्यादा है। खासतौर पर मोजम्बिक तूफान से बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ है और वहां कोई 1000 हलाकतें हुई हैं। इसके अलावा मलावी और जिम्बाब्वे भी मुतासिर हुए हैं, जहां हजारों लोग बेघर हुए हैं और सड़कें और पुल टूट फूट गए हैं और फसलें बह गई हैं। यूनाइटेड नेशंस के इंसानी मामलात से मुताल्लिक़ ओहदेदार जेम्स टेकर ने कहा कि हम एक संगीन मसले की बात कर रहे हैं जिससे लाखों लोग मुतासिर हुए हैं। जिम्बाब्वे और मलावी में सैलाब का पानी कम होना शुरू हुआ है और कुछ लोग वापस हो रहे हैं जिन्हें नए नए मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने वार्निंग दी है कि मोजम्बिक एक बहुत बड़े इंसानी बहरान से दो चार है। एक अंदाजे के मुताबिक 17 लाख लोग तूफान की जद में आए। मोजम्बिक के बंदरगाही शहर वीरा में जबरदस्त तबाही आई, जहां 200 लोगों के हलाक होने की तस्दीक की गई, लेकिन अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि मरने वालों की तादाद कहीं ज्यादा है। जो लोग बच गए हैं उन्हें भी कई मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से वो ठीक तौर पर अपने प्यारों की मौत का गम भी नहीं मना पा रहे हैं। उनका कुछ भी सामान नहीं बचा, उन्हें खाने पीने और कपड़े और छत की फौरी जरूरत है। हीरों के ताजिर नीरव मोदी को लंदन में गिरफ्तार किया गया, जिस पर हिंदुस्तान से हजारों करोड़ रुपए लोन लेकर भागने का इल्जाम है। नीरव मोदी को वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया। 48 साल नीरव मोदी को हवाले करने के लिए हिंदुस्तान ने कार्रवाई शुरू की है। उस पर पंजाब नेशनल बैंक को हजारों करोड़ रुपए का चूना लगाने का इल्जाम है। मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने बताया कि नीरव मोदी को एक इलाके में गिरफ्तार किया गया जिसका नाम कोहालबर्न है। बताया गया कि नीरव मोदी ने जमानत के लिए 5 लाख पाउंड की पेशकश की। उस पर इल्जाम है कि उसने पंजाब नेशनल बैंक को 13,000 करोड़ रुपए का धोखा दिया है। ये हिंदुस्तान का सबसे बड़ा स्कैम बताया जा रहा है। नीरव मोदी और उनके रिश्तेदार मेहुल चौकसी पिछले साल मुल्क से फरार हो गए थे। मेहुल चौकसी को एंटीगा की शहरियत दी गई है। बीजेपी ने नीरव मोदी की गिरफ्तारी पर तबसरा करते हुए कहा है कि वो चौकीदार से छुप नहीं सकता। एक रिपोर्ट में कहा गया कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट नीरव मोदी की 11 कारें और 113 पेंटिंग्स को बेचेगी। कनाडा में हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले जगजीत सिंह ने हाउस ऑफ कॉमन्स का रुकन बनते हुए तारीख बनाई है। वो एक बड़ी अपोजिशन पार्टी के पहले गैर सफेद फार्म लीडर बन गए हैं। उन्हें न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर की हैसियत से चुना गया। वो पगड़ी पहनकर पार्लियामेंट में आए। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने उन्हें मुबारकबाद दी। गोवा में नए चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ने असेंबली में अपनी मेजॉरिटी साबित कर दी है। उनकी तायद में 20 और उनके खिलाफ 15 वोट डाले गए। प्रमोद सावंत ने मंगल की रात 11 वजीरों के साथ नए चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया था। मनोहर पारिकर के इंतकाल की वजह से यह तब्दीली हुई। एनआईए की पंचकुला अदालत ने समझौता एक्सप्रेस बम धमाका केस में चारों मुलजिमीन स्वामी असीमानंद, लोकेश शर्मा, कमल चौहान और राजेंद्र चौधरी को बरी कर दिया है। इससे पहले अदालत ने एक पाकिस्तानी औरत राहिला वकील की दरखास्त रद्द कर दी, जिन्होंने कहा था कि उनके पास इस केस के सिलसिले में बाज नए सबूत हैं और पाकिस्तानी गवाहों के बयानात को रिकॉर्ड करना चाहिए। अदालत 11 मार्च को ही इस केस में फैसला सुनाने वाली थी, लेकिन आखिरी लम्हे में पाकिस्तानी औरत की दरखास्त की वजह से इस फैसले को मुलतवी किया गया। राहिला ने कहा था कि वो समझौता एक्सप्रेस धमाके में मारे जाने वाले एक पाकिस्तानी की बेटी है। यह धमाका 18 फरवरी 2007 को हुआ था, जब ट्रेन हरियाणा के पानीपत के पास से गुजर रही थी। इस धमाके में 68 लोग मारे गए थे, जिनमें ज्यादातर पाकिस्तानी थे। हालिया अरसे में एक के बाद एक कई धमाका केसों में हिंदू तंजीमों के अरकान को बरी किया गया या फिर उन्हें जमानतों पर छोड़ा गया है। एनआईए ने 2010 में इस केस की तहकीकात संभाली थी। एनआईए की चार्जशीट के मुताबिक ये मुलजिमीन हिंदू मंदिरों अक्षरधाम, रघुनाथ मंदिर, संकट मोचन मंदिर वगैरह में दहशतगर्द हमलों में जो वाकयात पेश आए थे उनसे काफी नाराज थे और गुस्से में थे और उन्होंने मंदिरों पर हमलों का बदला लेने के लिए पाकिस्तान जाने वाली ट्रेन में धमाका करने की साजिश की थी। इन लोगों का नजरिया बम का बदला बम था। पंचकुला की अदालत ने कहा कि तहकीकाती एजेंसी इल्जामात साबित करने में नाकाम रही। एनआईए का कहना है कि इस हमले का असल मास्टरमाइंड सुनील जोशी था, जिससे दिसंबर 2007 में मध्य प्रदेश में उसके घर के करीब गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। इसके अलावा 3 दूसरे मुलजिमीन रामचंद्र कलसंगारा, संदीप डांगे और अमित को कभी गिरफ्तार नहीं किया जा सका। अदालत ने उन्हें फरार मुजरिम करार दिया था।
जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच इत्तेहाद हो गया। कांग्रेस श्रीनगर से नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला के खिलाफ कोई उम्मीदवार नहीं ठहराएगी, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उधमपुर और जम्मू की सीटें कांग्रेस के लिए छोड़ दी हैं। राज्यसभा के लीडर ऑफ अपोजिशन गुलाम नबी आजाद और चेयरपर्सन कोऑर्डिनेशन कमेटी अंबिका सोनी ने जम्मू पहुंचते हुए फारूक अब्दुल्ला के साथ ये डील की। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। कट्टरपन और नस्ल परस्ती के खिलाफ दुनिया भर में लड़ाई की जरूरत। न्यूजीलैंड की वजीर आजम का बयान, कहा गोरों की कौम परस्ती पूरी दुनिया का मसला है। जाँ बहक होने वालों की तदफीन का सिलसिला जारी। जज्बाती मंजर, पूरे न्यूजीलैंड से वॉलंटियर्स क्राइस्ट चर्च पहुंचे। क्राइस्ट चर्च दहशतगर्द तीसरे हमले के लिए जा रहा था, न्यूजीलैंड पुलिस का बयान। न्यूजीलैंड हमले पर तैबरदवान की तकरीर से तनाज़ा, जसिंडा आर्डन ने सफाई मांगी, वजीर खारिजा को तुर्की भेज दिया। माइक पोम्पियो कुवैत पहुंचे, खलीजी मुल्कों में इत्तेहाद की जरूरत पर जोर दिया, ईरान के खतरे का मसला उठाया। इस्राएली फौज की कार्रवाइयों में 3 फलस्तीनी जाँ बहक, यूसुफ अलैहिस्सलाम के मजार के करीब झड़पें। रशिया के वजीर दिफा ने की बशार अल असद से मुलाकात, पुतिन का पैगाम पहुंचाया। सीरियन सदर ने कहा बाज मुल्क दहशतगर्दों की मदद कर रहे हैं। अफ्रीका के मुल्क मोजम्बिक में तूफान से बदतरीन तबाही, 1000 हलाकतें। यूनाइटेड नेशंस ने कहा बहुत बड़े इंसानी बहरान का सामना है। नीरव मोदी लंदन में गिरफ्तार, अदालत में पेश किया गया। मुलजिम ने जमानत के लिए की 5 लाख पाउंड की पेशकश। असीमानंद और साथी समझौता एक्सप्रेस केस में बरी, एनआईए अदालत ने कहा तहकीकाती एजेंसी इल्जामात साबित नहीं कर सकी। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।